एरीज, ये वो हफ्ता नहीं है जिसमें तुम खामोश रह सको। ये वो हफ्ता भी नहीं है जिसमें चीजें खुद ब खुद अपनी जगह बैठ जाए। ये वो हफ्ता है जिसमें तुम्हारे अंदर कुछ हरकत मांग रहा है। और एरीज के लिए हरकत सिर्फ जिस्मानी नहीं होती, ये दहन, इरादा और रद्दमल सब कुछ साथ लेकर आती है। 2 फरवरी से 8 फरवरी के दरमियान तो महसूस करोगे कि तुम्हारा सब्र मामूल से कम है। लोग सुस्त लगेंगे, सिस्टम्स बेजान लगेंगे और बातें गैर ज़रूरी हद तक लंबी महसूस होंगी। ये बेचैनी किसी कमज़ोरी की अलामत नहीं, ये इस बात की निशानी है कि तुम्हारी तवानाई किस जगह रुक गई है। और एरीज जब रुकता है तो जलता है। इस वक्त फल्कियाती सतह पर आग की तवानाई हरकत में है, लेकिन मसला ये है कि ये तवानाई तुम्हें डायरेक्शन नहीं दे रही, ये तुमसे डायरेक्शन मांग रही है। ये वो मरहला है जहां बहुत से एरीज गलती कर बैठते हैं। वो हरकत को फैसला समझ लेते हैं, और यही फ़र्क इस हफ्ते को खतरनाक भी बनाता है और ताकतवर भी। एरीज, ये हफ्ता तुम्हें रोकने नहीं आया, लेकिन ये हफ्ता तुम्हें ये सिखाने आया है कि हर हरकत सही सिमत में हो ये ज़रूरी नहीं। पिछले कुछ दिनों से तुम्हारे अंदर कुछ जमा हो रहा था, गुस्सा नहीं, बेसब्री, मायूसी नहीं, बेकरारी। तुम ये महसूस कर रहे थे कि मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ, लेकिन हालात मेरे साथ नहीं दे रहे। और यही एहसास इस हफ्ते एक सवाल बन जाएगा, क्या मैं कुछ भी कर लूँ या सही वक्त और सही जगह का इंतज़ार करूँ। एरीज के लिए ये सवाल आसान नहीं होता, क्योंकि तुम इंतज़ार के लिए नहीं बने। लेकिन इस हफ्ते कायनात तुम्हें रोक नहीं रही, वो बस ये देख रही है कि तुम अपनी आँख को कहाँ इस्तेमाल करते हो। यही वजह है कि इस हफ्ते तुम्हारा पहला रद्दमल ही सबसे अहम नहीं होगा, बल्कि वो लम्हा जब तुम रद्दमल देने से खुद को रोक लो। वो लम्हा ज़्यादा ताकतवर साबित हो सकता है। यहाँ से ये हफ्ता अपनी असल शक्ल लेना शुरू करता है। एरीज, अब वो जगह आती है जहाँ ये बेचैनी सिर्फ अंदर तक महदूद नहीं रहती, ये अमली ज़िंदगी में अपना असर दिखाना शुरू करती है, ख़ास तौर पर काम, अख्तियार और फैसलों में। अगर तुम नौकरी में हो या किसी ऐसे माहौल में हो जहां रूल्स या स्लो सिस्टम्स शामिल हैं, तो इस हफ्ते तुम्हें लगेगा कि तुम्हारी रफ्तार बाकी सबसे तेज़ है, लेकिन रास्ता तुम्हारे सामने बंद है। और जो फैसले फ़ौरन होने चाहिए वो गैर ज़रूरी तौर पर लटकाए जा रहे हैं। एरीज, ये वो मकाम है जहां तुम्हारा गुस्सा जोश का रूप ले लेता है, और यही वो लम्हा है जहां इम्पल्सिव एरीज गलती कर बैठता है। तुम्हें लगेगा कि अगर तुम अभी बोल पड़े या अभी कदम उठा लिया तो मसला हल हो जाएगा, लेकिन इस हफ्ते ऐसा नहीं होगा, क्योंकि मार्स तुम्हें आग दे रहा है लेकिन डायरेक्शन नहीं, और डायरेक्शन के बगैर आग सब कुछ जला देती है। अगर तुम बिजनेस या सेल्फ ड्रिवन काम से जुड़े हुए हो तो 4 या 5 फरवरी के आसपास कोई मौका सामने आ सकता है जो फौरी फ़ायदा देता दिखाई दे। ये वो मौका हो सकता है जो कहे अभी एक्शन लो, अभी फ़ायदा उठाओ, ज़्यादा मत सोचो। लेकिन यही वो जगह है जहाँ कॉन्सिक्वेंस खामोशी से खड़ा होता है। एरीज, इस हफ्ते तुमसे ये नहीं पूछा जा रहा तुम कितने बहादुर हो, बल्कि ये पूछा जा रहा है कि तुम अपनी बहादुरी को कितनी अकल के साथ इस्तेमाल करते हो। कोई डिसीजन जो गुस्से में लिया जाएगा वो बाद में तुम्हें एक्सप्लेन करना पड़ सकता है, और एरीज को एक्सप्लेन करना सबसे ज़्यादा नागवार लगता है। इसलिए इस हफ्ते एक सादा असूल याद रखो, जो फैसला फ़ौरन लेना ज़रूरी लगे वही फैसला अब से ज़्यादा रुक कर सोचने का होता है। अब अथॉरिटी क्लैशेस की बात करते हैं। किसी सीनियर, किसी पार्टनर या किसी सिस्टम के साथ तुम्हारा सब्र इस हफ्ते टेस्ट हो सकता है। तुम्हें लगेगा कि सामने वाला या तो समझ नहीं रहा या जानबूझकर रफ्तार कम कर रहा है। जहाँ एरीज के पास 2 रास्ते होते हैं, या तो वो कन्फ्रंटेशन कर लेता है, सच बोल देता है बगैर नताइज सोचे, या फिर वो सब कुछ अंदर रखकर अचानक कोई बड़ा कदम उठा लेता है। इस हफ्ते दोनों रास्ते नुकसान दे सकते हैं। सही रास्ता इन दोनों के बीच में है। तुम्हें बात करनी है लेकिन जंग नहीं छेड़नी, तुम्हें एक्शन लेना है लेकिन ब्रिज जलाना नहीं। ये बैलेंस एरीज के लिए आसान नहीं होता, लेकिन यही बैलेंस इस हफ्ते तुम्हारी असल ताकत बन सकता है। ये भी याद रखो, हर लड़ाई जीतने के लिए नहीं होती। कुछ लड़ाइयाँ सिर्फ ये दिखाने आती हैं
کہ کہاں خاموش رہنا زیادہ فائدہ مند ہے۔ اور جب ایریز خاموشی سے صحیح وقت کا انتظار کرتا ہے تو وہ صرف آگ نہیں رہتا، وہ اسٹریٹجی بن جاتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں یہ ہفتے اپنے اگلے مرحلے میں داخل ہوتا ہے۔ ایریز اب آتے ہیں اس جگہ کی طرف جہاں تمہاری آگ سب سے زیادہ اثر دکھاتی ہے، رشتے۔ کیونکہ ایریز جب رشتے میں ہوتا ہے تو وہ آدھا نہیں ہوتا، تم پوری شدت کے ساتھ سامنے آتے ہو، اور یہی شدت اس ہفتے تمہارا امتحان بنے گی۔ اگر تم کسی رشتے میں ہو تو اس ہفتے ایک لمحہ ایسا آ سکتا ہے جہاں تمہیں لگے گا میں بہت کچھ دے رہا ہوں لیکن سامنے والا میری رفتار کے ساتھ نہیں چل رہا۔ یہ احساس غلط نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کیا سامنے والا پیچھے ہے یا تم بہت آگے نکل گئے ہو۔ ایریز اس ہفتے تمہارا ٹون تمہارے الفاظ سے زیادہ بولے گا۔ اگر تم نے بات غصے سے کہہ دی تو وہ بات اصل بات سے بڑی ہو جائے گی، اور اگر تم نے ایک لمحہ رک کر بات کی تو وہی بات رشتے کو نیا توازن دے سکتی ہے۔ 5 یا 6 فروری کے آس پاس کوئی ایسی گفتگو سامنے آ سکتی ہے جسے اگر اسی وقت سیدھے انداز میں کلیئر کر دیا گیا تو رشتہ مزید مضبوط ہو سکتا ہے، اور اگر تم نے ہمیشہ کی طرح بات کو دھکیل دیا تو یہی بات بعد میں بڑی کنفرنٹیشن بن سکتی ہے۔ سنگل ایریز کے لیے یہ ہفتہ وعدوں کا نہیں ہے، یہ کیمسٹری کا بھی نہیں ہے، یہ سیلف کنٹرول کا ہفتہ ہے۔ کوئی نئی دلچسپی، کوئی فوری اٹریکشن سامنے آ سکتا ہے، لیکن سوال یہ ہوگا کیا یہ واقعی ہی کنیکشن ہے یا صرف ایک لمحاتی جوش۔ ایریز اس ہفتے ہر چمکدار چیز آگ نہیں ہوتی، کچھ چنگاریاں صرف یہ دیکھنے آتی ہیں کہ تم اپنی آگ کہاں ضائع کرتے ہو۔ ایریز مالی معاملات میں یہ ہفتہ کسی بڑے فائدے یا بڑے نقصان کا اعلان نہیں کرتا، لیکن ایک خطرہ ضرور دکھاتا ہے، جلد بازی۔ 4 سے 7 فروری کے درمیان کوئی خرچ یا کوئی انویسٹمنٹ آئیڈیا اچانک درست لگ سکتا ہے۔ تمہیں لگے گا ابھی کر لیتے ہیں، بعد میں سوچیں گے، لیکن یہی سوچ اس ہفتے مسئلہ بن سکتی ہے۔ ایریز یہ ہفتہ فائنینشل کریج کا نہیں، فائنینشل ڈسپلن کا ہے۔ جو پیسہ غصے، جوش یا مقابلے میں خرچ کیا جائے وہ بعد میں وجہ بن جائے گا سٹریس کی۔ اگر تم نے ایک دن بھی خرچ کو روک لیا تو یہی ہفتہ تمہیں اگلے مہینے زیادہ مضبوط بنا دے گا۔ ایریز یہ ہفتہ بیماری کا نہیں ہے لیکن اوور ڈرائیو کا ہے، خاص طور پر سر درد، جسم میں بے چینی، نیند کی کمی، مسل ٹینشنز، یہ سب اس بات کی علامت ہے کہ تمہاری آگ بہت تیز چل رہی ہے۔ ایریز کو آرام سست لگتا ہے، لیکن اس ہفتے آرام حکمت ہے۔ اگر تم نے اپنے دن میں تھوڑا سا پاز ڈال دیا تو یہی پاز تمہیں غلط فیصلوں سے بچا سکتا ہے۔ ایریز کے لیے سادہ ہدایت: سونے سے پہلے اسکرین کم کرو، جسم کو حرکت دو لیکن غصے کے ساتھ نہیں، بحث کو ورزش مت بناؤ۔ ایریز اس پورے ہفتے میں مارس ایک ہی چیز سکھا رہا ہے، طاقت صرف حرکت میں نہیں، کنٹرول میں بھی ہوتی ہے۔ ہر ریئیکشن ایکشن نہیں ہوتا اور ہر ایکشن تمہاری جیت نہیں بنتا۔ اس ہفتے تم سے یہ نہیں پوچھا جا رہا کہ تم کتنے فیئر لیس ہو، بلکہ یہ پوچھا جا رہا ہے کہ تم اپنی فیئر لیسنس کو کتنی سمت دے سکتے ہو۔ جو فیصلہ تم غصے میں روکو گے وہی فیصلہ تمہیں اصل فائدہ دے گا۔ ایریز جہاں تم فوراً بولنا چاہتے ہو وہاں ایک سانس لو، جہاں تم فوراً قدم اٹھانا چاہتے ہو وہاں ایک دن رکو، اور جہاں تم اپنی آگ ثابت کرنا چاہتے ہو وہاں اسے محفوظ رکھو۔ اگر تم نے یہ 3 چیزیں درست وقت پر کر لی تو یہ ہفتہ تمہیں کمزور نہیں کرے گا، یہ ہفتہ تمہیں ڈائریکشن دے گا۔ ایریز یہ ہفتہ تمہیں روکنے نہیں آیا، یہ تمہیں سمجھانے آیا ہے کہ تمہاری آگ کتنی قیمتی ہے، اور جو ایریز اپنی آگ کو جلانے کی بجائے راستہ دکھانے کے لیے استعمال کرے وہ صرف تیز نہیں ہوتا، وہ ناقابل روک ہو جاتا ہے۔ اگر اس پیش گوئی میں تمہیں لگا کہ کسی لمحے دل نے کہا ہاں یہ بات مجھے روک رہی ہے تو سمجھ لو یہ ویڈیو اتفاق نہیں تھی۔ کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھو: کنٹرول، کیونکہ یہ ہفتہ اندھا دوڑنے کا نہیں، سمجھدار حرکت کا ہے۔ اور ایریز جب سمجھدار ہو جائے تو آگ راکھ نہیں بنتی، راستہ روشن کرتی ہے۔ اللہ حافظ۔